बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अवाम का एक समंदर रावलपिंडी की तरफ बढ़ रहा है और आप यकीन करें कि मैंने अपने सहाफ़ती कैरियर के दौरान काफ़ी सारे ऐसे जलसे और रैलीज़ कवर किए हैं, लेकिन आज अवाम के अंदर जो जज़्बा और एक गुस्सा जो मुझे नज़र आया, वो बड़ा अजीब था। क्योंकि आप लोग देख रहे थे कि पहले कई दिनों से, बल्कि कल ख़ुसूसी तौर पे राना सनाउल्लाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लोगों को बताया गया कि यहाँ पे दहशतगर्द तंजीमें इस मौके से फ़ायदा उठा सकते हैं, इसको टारगेट कर सकते हैं, इमरान खान को ख़तरा है, ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। लेकिन उसके बावजूद जितनी बड़ी तादाद में आज लोग निकले हैं, तो उसको देखकर मैं यही सिर्फ कह सकता हूँ कि पाकिस्तानी कौम को डराना या इनको शिकस्त देना ये किसी की बस की बात नहीं है। और यकीनी तौर पे अवाम ने आज जिस तरह इमरान खान का साथ दिया और उनके काल पे जिस तरह वो अपने घरों से निकले हैं, खुसूसन खैबर पुख्तनख्वा की अगर मैं बात करूँ, तो खैबर पुख्तनख्वा से बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। अगरचे ये पहले से बता रहे थे कि 2 से 2.5 लाख के करीब लोग निकलेंगे हज़ारा और खैबर पुख्तनख्वा के बाकी इलाकों से, लेकिन लोगों की तादाद जो आज कुछ जगहों पे मुझे नज़र आई और मैंने देखा, मेरे ख्याल में वो इससे भी ज़्यादा है। जो इनके तवक्कुआत थी इनके अपनी लीडरशिप की कि 2 लाख 2.5 लाख खैबर पुख्तनख्वा से आएंगे, वो उनसे बहुत ज़्यादा हैं। और न सिर्फ, बल्कि मुझे बड़ा अजीब लगा, मैंने काफ़ी सारे ऐसे यंग लड़कों को देखा जो मोटरसाइकिल पे गए हैं। और मुझे इमरान खान साहब की वो बात याद आ गई कि जब उसने लॉन्ग मार्च शुरू किया और लाहौर से आ रहे थे, तो वो मुख्तलिफ शहरों में यही बात कर रहे थे लोगों से कि अगर आपको गाड़ी नहीं मिली तो आप ट्रैक्टर पे आ जाए, मोटरसाइकिल पे आ जाए, साइकिल पे आ जाए, अगर वो भी नहीं मिले तो आप पैदल आ जाए। तो आज लोगों ने साबित कर दिया, जिन लोगों के पास गाड़ियां नहीं थी वो मोटरसाइकिलों पे चले गए हैं। और मैं हैरान इस बात पे हूँ कि रावलपिंडी के अंदर इतने बड़ी तादाद में लोगों को कहाँ पे एडजस्ट करेंगे। जो इन्होंने वहाँ पे इकबाल पार्क में या दूसरी जगहों पे लोगों के रिहाइश के लिए बंदोबस्त किया है, वो तो बहुत ज़्यादा कम है। शायद कि 50, 60, 70 हज़ार लोगों के लिए बंदोबस्त किया गया है, लेकिन लोगों की जो तादाद है वो तो लाखों में है। तो यकीनी तौर पे, लेकिन आज मैं एक बाबा को सुन रहा था जो साहिवाल से आए थे और वो बता रहे थे कि वो अपने बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ आए थे और बता रहे थे कि ये तो आप 1, 2, 3 दिन की बात कर रहे हैं, मैं तो 3 महीने भी इधर ही इसी तरह गुजार सकता हूँ। फिर जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि खाने पीने का क्या करेंगे, तो उसने कहा कि घर में जो खाना पीना देने वाला ज़ात है वहाँ पे देते हैं तो यहाँ भी देंगे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी कौम अब तब्दीली की तरफ निकल गई है। वो हर सूरत में पाकिस्तान के अंदर अभी तब्दीली चाहते हैं और इनको अभी तब्दीली देना पड़ेगा। क्योंकि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फैसला मैं देख रहा था और मुझे बड़ा अजीब लगा इमरान खान के हेलीकॉप्टर के हवाले से कि वो परेड ग्राउंड में लैंडिंग करे न करे, तो हाई कोर्ट ने उस पर कोई फैसला देने के बजाय उसको इस्लामाबाद इंतज़ामिया की तरफ वापस भेज दिया। इसका मिसाल ऐसा है कि एक बहुत बड़ा गांव है और वहाँ पे एक बड़ा वडेरा है, उस गांव का ताकतवर शख्स है, उनके और गांव के हज़ारों लोगों के दरमियान किसी बात पे तनाज़ा बना। वो वडेरा चूँकि बहुत ज़्यादा बाअसर है, असर रसूख वाला है, केस इन लोगों ने, जो आम लोग हैं जो कानून को हाथ में नहीं लेते, उन्होंने केस को उठाकर किसी अदालत में लेकर गए। वहाँ पे जज साहब के सामने जब केस आया तो उसने कहा कि चलो ये केस मैं वापस इस वडेरे को बेचता हूँ और ये वडेरा उसका फैसला करेंगे और वडेरे में जो भी फैसला किया उसको मैं एंडोर्स करूँगा। तो फिर आप खुद ही सोच लें कि फिर जो हज़ारों लोग हैं उस गांव के, आपने एक वडेरे का तो साइड ले लिया, उनके जो भी जिस वजह से भी हुआ,
لیکن ابھی یہ جو ہزاروں لوگ ہیں ان کو تو آپ نے ایک پیغام دے دیا کہ آپ کو انصاف نہیں مل سکتا. جب ان کو انصاف نہیں ملے گا تو ان کے پاس پھر دوسرا راستہ کیا ہے، وہ کیا کریں گے؟ میرے خیال میں سارے لوگ بڑے سمجھدار ہیں، اس پہ مزید تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب آپ کے ملک کے اندر آپ کا انتظامیہ اس حد تک پہنچ جائے، آپ کی حکومت اس حد تک پہنچ جائے، آپ کی پولیس اس حد تک پہنچ جائے، آپ کی عدالتی اس حد تک پہنچ جائے، تو پھر جب قوم کے سامنے تمام راستے بند ہو جائے تو پھر ان کے پاس اگلا راستہ کیا ہوگا، وہ کیا کریں گے؟ دیکھیے، اس وقت پاکستان ایک بڑے نازک صورتحال سے گزر رہا ہے، اور ہم ہمیشہ ہر روز یہی بات کرتے ہیں کہ پاکستان کو مزید تباہی کے طرف دھکیلنے سے بچایا جائے، لیکن اس کے باوجود اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں. ایک ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، پاکستان کی اس وقت کے سب سے مقبول ترین اور بڑی جماعت کے سربراہ ہے، اور آپ ان کو اسلام آباد میں ان کے ہیلی کاپٹر کو اترنے کی اجازت نہیں دے رہی، اور پھر آپ کہہ رہی ہے کہ نہیں، یہاں پہ یہ جی ایچ کیوں کا ہے. جی ایچ کیوں والے کہتے ہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ ان کو اجازت دے. پھر آپ کہتے ہیں کہ چلو جی ایچ کیوں نے تو اجازت دی لیکن ہم نہیں دے سکتے. پھر انٹیریئر منسٹر آ کر وہاں پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں. کل انہوں نے جو پریس کانفرنس کی اور اس نے کہا کہ یہاں پہ آپ لانگ مارچ کو ملتوی کریں، یہاں پہ بہت زیادہ خطرہ ہے، اور یہاں پہ دہشت گرد آئے ہیں، اور یہاں پہ یہ سافٹ ٹارگٹ ہے، اس کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. کہاں پہ؟ راولپنڈی میں، اسلام آباد کے بالکل ساتھ والے شہر کے اندر، جہاں پہ پاکستانی فوج کے ہیڈ کوارٹر بھی ہے، جہاں پہ تمام انٹیلیجنس اداروں اور باقی سارے بڑے اداروں کی دفاتر بھی ہے. اور وہاں پہ پاکستان کے انٹیریئر منسٹر یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ یہاں دہشت گرد آ سکتے ہیں، اور وہ خبر پوری انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ کی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ ان کے جو بھی مشیر ہے، جس نے بھی ان کو یہ مشورہ دیا، تو آپ کی انٹیریئر منسٹر نے دنیا کو کیا پیغام دیا؟ جو لوگ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اسلام آباد میں آنا چاہتے ہیں، راولپنڈی میں آنا چاہتے ہیں، تو ان لوگوں کو آپ نے کیا میسج دیا؟ وہ لوگ کیا سوچیں گے کہ اگر آپ کے ملک کا دارالحکومت اور آپ کے ملک کے اندر آپ کی فوج کا ہیڈ کوارٹر جو گیریجن سٹی ہے، اگر وہ محفوظ نہیں ہے، اور انٹیریئر منسٹر کہہ رہا ہے کہ وہاں پہ دھماکے ہو سکتے ہیں، وہاں پہ دہشت گرد آ سکتے ہیں، تو آپ کے ملک کے اندر کون ایسا بندہ ہوگا جو آ کر یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے؟ آپ سوچ لیں کہ آپ کے انٹیریئر منسٹر کی اس سٹیٹمنٹ نے پاکستان کو کتنا نقصان دیا، اس کے پیچھے جو بھی مقاصد تھے. لیکن مجھے حیرانگی اس بات پہ ہے کہ جو ان کے مشیر ہے، جو ان کو مشورے دے رہے ہیں، اور جو اس نے بتایا کہ تمام انٹیلیجنس ایجنسیز کی یہ رپورٹ ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہاں پہ ایک بھی ایسا بندہ موجود نہیں ہے یا نہیں تھا کہ جو انٹیریئر منسٹر کو یہ مشورہ دیتے کہ آپ جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، یہ پوری نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کریں گے، اور یہ جو آپ میسج دنیا کو دے رہے ہیں اس سے پاکستان پہ کس قسم کے اثرات پڑیں گے. بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت اس حکومت کے اندر ایک بھی ایسا بندہ شاید موجود نہیں جن کو اس قسم چیزوں کا تھوڑا سا بھی احساس ہو کہ ہم جو پولیٹیکل مقاصد کے لیے جو چیزیں کر رہے ہیں، اس سے پاکستان پہ کیا اثرات پڑیں گے. تو میرے خیال میں یہ جو کچھ بھی ہوا اچھا نہیں ہوا. پہلے آپ ان کو دھمکیاں دے رہے تھے، آپ اسلام آباد آ جائے، میں آپ سے نمٹ لوں گا، میں نے اتنے ہزار پولیس لے کر آئے ہیں، میں نے قومی خزانے سے کروڑوں روپے نکال کر پولیس جو بیچاری جن کے خوراک اور رہائش کے لیے نکالے تھے، وہ چیخ رہے ہیں کہ ہمیں رہائش کے لیے فیصل مسجد کے اندر بٹھائے ہیں اور ہمیں خوراک نہیں مل رہا، جو خوراک ہمیں مل رہا ہے وہ کھانے کے قابل نہیں ہے، اور آپ نے قومی خزانے پاکستانی قوم کا پیسہ وہاں سے نکالا، اور یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ پیسہ کہاں پہ اور کس نے خرچ کیا. یہ سکینڈلز تو بعد میں آئیں گے، یہ تو آنا ہی آنا ہے. لیکن وہاں پہ آپ دھمکیاں دے رہے تھے، یہاں پہ ابھی آپ نے سماجت کر رہی ہے کہ آپ اپنے مارچ کو ملتوی کر دیا، اور پھر آپ نے جو کچھ بھی کہا، عوام کا رسپانس کیا رہا؟ آج اتنی بڑی تعداد میں لوگ آپ کے پیچھے آ گئے ہیں کہ میرے خیال میں آپ کے تصور میں بھی یہ نہیں تھا کہ اس کے 50% بھی لوگ آئیں گے.
ये लाखों के तादाद में लोग रावलपिंडी की तरफ गए हैं और काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे कि जो वहाँ पे खान साहब की तकरीर के लिए भी मेरे ख्याल में उनका पहुँचना मुश्किल होगा, क्योंकि जितनी बड़ी तादाद में लोग गए हैं तो इन लोगों का वहाँ पे पहुँचने में काफ़ी टाइम लगेगा और ये रात देर गए तक शायद वहाँ तक पहुँच जाएंगे। इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। मेरे ख्याल में ये इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत दोनों के लिए एक क्लियर मैसेज है। अब भी अगर आप लोग मुज़ाहिमत करेंगे, आप लोग अगर ज़द करेंगे तो उसका नुकसान पाकिस्तान को ही होगा। अभी आज देखना है कि इमरान खान साहब क्या ऐलान करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक तो कुछ भी क्लियर नहीं। लेकिन इमरान खान साहब कह रहे थे कि वो अहम ऐलान करेंगे, तो अभी देखना है कि वो किस किस्म के ऐलान करेंगे। लेकिन अगर इमरान खान ने धरने का ऐलान कर दिया तो उसी सूरत में रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा होंगी और फिर उनके लिए इन लोगों के सामने आना, इन लोगों को वहाँ से हटाना ये नामुमकिन ही होगा और उसी सूरत में पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँच सकता है। इसी वजह से मेरे ख्याल में अब भी उनके पास टाइम है, अब भी उनके पास टाइम है, पूरी तौर पे इलेक्शन का ऐलान करे और हालात को मज़ीद ख़राब होने से बचाए। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।